तो बाहर सुकून था बिल्कुल। जैसे ही मैं कब्र में उतरा हूँ चुनाई लगाने के लिए, तो ऐसे लगा जैसे जलते अंगारों पे पाँव रख दिया मैंने। इतनी गर्मैश अंदर से निकल रही थी, सेक निकल रहा था। नज़र तो खैर कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन इंसान है महसूस कर सकता है कि यार ये अल्लाह के अज़ाब में है, शायद अल्लाह पाक उसकी मग़फ़िरत फरमाए। आपको एक मखलूक दिखानी है। कैमरामैन भाई इस साइड पर ज़रा कैमरा घुमाएं। जैसे ही मैंने बाबा जी से मिट्टी हटाई और मेरा पाँव उनके पेट पे ऐसे आया जैसे ज़िंदा बंदे का पेट हिलता है। इनसे मिलवाने का मकसद सिर्फ इतना सा है, ये इन लोगों ने अपनी आंखों से ये सारे वाक़यात देख रखे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल। मैं हूं ज़ुबैर अवान। नाज़रीन, आज मैं फिर से एक मरतबा कब्रिस्तान में मौजूद हूं। यहाँ पर हम अहवाल जानेंगे उन लोगों से जिनके शब रोज़ यहीं पर गुज़रते हैं। आज फिर से मैं एक गोरकन के पास मौजूद हूँ जिन्हें अरसा दराज गुज़र चुका है मियानी साहब कब्रिस्तान में। आसिफ साहब इनका नाम है, ये यहीं पे रहते हैं, यहीं पर ये कब्रें खोदते हैं। इन्होंने बहुत सारे यहाँ पर वाक़यात देख रखे हैं, तो आइए कुछ इनसे वाक़यात जानते हैं, इनसे पूछते हैं कि यहाँ की दुनिया कैसी है, यहाँ पर रात के अंधेरों में क्या क्या वाक़यात रोनुमा होते हैं। इन्होंने कोई जिन, कोई चुड़ैल, कोई साया देखा है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी वालेकुम सलाम, बिल्कुल खैरियत से हूँ, ठीक हूँ मैं। सबसे पहले तो आसिफ साहब आपका बहुत शुक्रिया। आपका वाकई बड़ा बिज़ी शेड्यूल है, हमने अपनी नज़रों से देखा है आप कितने मसरूफ़ हैं। तो बस हम आपका चंद मिनट टाइम लेंगे सर। हम आपसे ये पूछना चाहेंगे कि जब हम लोग यहाँ पर दिन के बाद चले जाते हैं, जब रात होती है उस वक्त यहाँ पर क्या क्या वाक़यात रोनुमा होते हैं, या फिर आपने अपनी जीती जागती आंखों से क्या क्या देखा हुआ है यहाँ पे? जी मैं ना आपको बताऊं कि बिज़ी शेड्यूल के बारे में, तो बिज़ी समझ लें कि ईद शब रात और दिन रात इधर ही गुजरे हैं। फैमिली को भी बहुत कम वक्त दिया है और ज़्यादातर वक्त जो इधर ही गुजरता है। और दिन को तो चलें रूटीन में आमदर रफ्त होती है, चलता रहता है, मामला गुजर बसर होता रहता है। और रात को जो है ना बड़े मामला समझ लें कि देखने में आते हैं बाज़ टाइम। तो अब ये 5-6 दिन पीछे की बात है, ये इधर मैं एक बच्चा दफन करने के लिए आया हूँ। तो मैंने बाइक अपनी खड़ी की है, तो पीछे मुझे आवाज़ें आनी शुरू, ओए बात सुनो। मैं डर गया, मैं पता नहीं, देखा तो 4-5 आदमी थे वो। तो मैं उनके पास पिस्टल वगैरह भी थे। मैं छुप के ना कब्र के साथ बैठ गया, क्योंकि अंदर के लोग हैं, हमें पता है कैसे। वो काफ़ी देर मेरी बाइक के पास बैठे रहे हैं, वेट करते रहे हैं कि बाहर आएगा बंदा। लेकिन मैं उधर जाने की बजाय उस रास्ते से दूसरे रास्ते से चला गया हूँ। तो ऐसे वाक़या भी अक्सर हो जाते हैं। तो उसके बाद जो है ना, ये कब्रों के मामले को आप लगा लें कि ये दफन करते मैयतें हैं, तो मुझे मेरा ख्याल है 20 से 25 साल हो गए हैं मैयतें दफन करते हुए। तो मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ जो ना, ये पीछे ये सामने मेजर शबीर शरीफ है, उधर ना एक मैयत दफन करनी थी। तो उनके बेटे ना कुल्फ़ियों की रेडियाँ लगाते हैं वो पार्टी में ना, तो मैयत दफन करनी थी उधर। जो ना मुझे वो उन्होंने कहा यार ये दादाजी की कब्र के ऊपर ही कब्र दफन करनी है, तो आप प्लीज़ कोई रहनुमाई करें। तो मैंने कहा यार ये कब्र डिमोलिश करना अच्छी बात नहीं है, आगे जगह है तो मुनासिब उधर निकलवा लें। उन्होंने कहा नहीं जी, वसीयत थी हमारे वालिद साहब की, इधर ही करनी है। तो मैंने जब वो खुदाई के लिए थोड़ी सी तोड़ी कब्र, तो देखा नीचे वैसे ही वाइट कलर का कपड़ा, वैसे ही कफन पड़ा हुआ है, वैसे ही जैसे अभी अभी दफन किया इनको। मैंने कहा देखो भी वो तौबा तौबा इसे बंद कर दो यार, हमें नहीं पता था ये मामला है। तो जब मैंने डेट पढ़ी उसके ऊपर 1986 की तारीख थी, तो आप लगा लें कि 25 ईयर यानी कि हो गए हैं उसे दफन हुए। तो अल्लाह के जो बंदे हैं ना, वो नीचे भी ज़िंदा ही रहते हैं, कब्रों के अंदर भी। और दुनिया पे तो आपको पता है कैसे अपनी खामोशी से ज़िंदगी गुजर बसर करते हैं। कहते हैं कि ये आप जो है ना ज़्यादा गुफ्तगू से या फजूल आप गाली गलौज या कोई ऐसी बातों से खामोशी इख्तियार करें तो वो बहुत अच्छी बात है।
تو دوسرا آپ کو میں ایک اور واقعہ بتاتا ہوں. یہ پیچھے ایک یعنی کہ کہہ لیں آپ، میں نے 1 ماہ ہو گیا ہوگا اس بات کو، یا 20-25 دن ہوئے ہوں گے. ایک قبر دفن کی، ایک پراپرٹی ڈیلر تھا، تو 2012 میں اس کی وفات ہوئی تھی. اس کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. وہ بندہ نا چیٹر تھا. تو آپ یقین کریں کہ رات کا ٹائم تھا، ٹھنڈا موسم تھا بالکل، تو باہر سکون تھا بالکل. جیسے ہی میں قبر میں اترا ہوں چنائی لگانے کے لیے، تو ایسے لگا جیسے جلتے انگاروں پہ پاؤں رکھ دیا میں نے. اتنی گرمائش اندر سے نکل رہی تھی، سیک نکل رہا تھا. نظر تو خیر کچھ نہیں آ رہا تھا، لیکن انسان ہے محسوس کر سکتا ہے کہ یار یہ اللہ کے عذاب میں ہے. شاید اللہ پاک اس کی مغفرت فرمائے اگر ایسا کوئی معاملہ ہے تو لہذا ہمیں دنیا سے جانا ہے اور آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہے. آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک صحابی آئے، انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں کہ قیامت کے روز میں اللہ کے غصے سے بچ جاؤں، یا مجھے آپ ایسا عمل بتا دیں کہ جس سے میں یہ معاملہ میرا ہو سکے. تو آپ سرکار نے فرمایا اپنا اچھا اخلاق کر لے، اور کہا بھی یا رسول اللہ میں پوچھنا چاہتا ہوں عظیم نیکی کیا ہے؟ کہا بھی اچھا اخلاق، اور کہا سب سے برا؟ کہا بھی بد اخلاقی. یہ 2 مختصر سے فکروں میں اللہ پاک نے یعنی اللہ کے نبی نے احکامات دیے ہیں. 2 مختصر سے فکریں ہیں، اچھا اخلاق اور برا اخلاق. اس میں سارا کچھ ہے. اگر اس پہ آپ فالو کریں گے تو سمجھ لیں آپ انشاءاللہ قبر کی تیاری اچھی کر رہے ہیں. آصف بھائی صرف 1 منٹ، آپ کو ایک مخلوق دکھانی ہے. کیمرہ مین بھائی اس سائڈ پر ذرا کیمرہ گھمائیں. یہ سامنے قبروں کے پیچھے اٹھ کے ذرا آپ دکھائیں. اس سائڈ پر نیولا ہے، یہ ادھر دوسری سائڈ پر گیا ہے. یہ قبرستان میں ہی ہوتے ہیں. ابھی آصف بھائی کی آپ نے باتیں سنی ہیں، وہ نکل گیا اس سائڈ پر. تو چلیں چھوڑیں. یہ صرف آپ کو دکھانا اتنا سا مقصد تھا کہ جب ہم لوگوں نے یہاں پہ آنا ہے، جب ہم لوگوں کو اتار دیا جانا ہے گہری قبر میں، تو پھر بس استغفار کرتے رہنا چاہیے. اچھا آصف بھائی معذرت، میں تو دکھانا چاہ رہا تھا. تو بات ہے کہ اسی طرح بات ہے کہ اپنی قبر کے لیے اور آخرت کے لیے بندے کو تیار رہنا چاہیے. کسی بھی وقت ٹائم آ سکتا ہے. اب آپ دیکھیں جی، بابا سرکار فرماتے ہیں کالے وال مسافر ہوئے، چٹیاں ڈیرے لائے، ویہ محمد بخشا موت سنے آئے. میاں صاحب فرماتے ہیں یہ بزرگان جو ولی اولیاء تھے، علماء کرام تھے، یعنی کہ 1,24,000 پیغمبر گزر گئے ہیں، تو ہم نے کہاں یہاں بیٹھے تو نہیں رہنا، ہم نے بھی دنیا فانی سے کوچ کرنی ہے. تو لہذا آخرت کی تیاری کرنی چاہیے. تو میں آپ کو اسی بات پہ ایک اور واقعہ مجھے یاد آیا، میں سناتا ہوں. ایک کچی قبر گر گئی. وہ ان کے نا بیٹے مولوی حضرات تھے، وہ کہتے میں نے نا کچی قبر بنوانی ہے. تو میں نے کہا کچی قبر کی یار جگہ نہیں ہے قبرستان میں، اس کی مٹی نرم پڑ گئی ہے، تو کچی قبر رکتی نہیں ہے، گر جاتی ہے. اس نے کہا نہیں یار، ہم نے دین سے ہٹ کے دینی لحاظ سے بنانی ہے، اس سے ہٹ کے نہیں کوئی کام کرنا. وہ تھوڑا آپ کہہ لیں 6 ماہ یا 7 ماہ ہوئے، قبر گر گئی. نہ کوئی بارشیں نہ کوئی اندھیری، ویسے ہی وہ آیا سلام کرنے، پھول وغیرہ ڈالے ہیں تو قبر گر گئی. بڑا پریشان ہو گیا. مجھے کہا آصف بھائی اسے دیکھیں، آپ مینٹین کرنا ہے، اب کیا کریں؟ میں نے کہا یار مٹی ڈلوا کے فیل کر لو یا اس کی باؤنڈری کروا لو. انہوں نے کہا باؤنڈری کر دیں. جیسے ہی میں نے بابا جی سے مٹی ہٹائی اور میرا پاؤں ان کے پیٹ پہ ایسے آیا جیسے زندہ بندے کا پیٹ ہلتا ہے، تو میرے ذہن میں ایک دم تصور آیا کہ یار یہ ادھر سے لال بیگ بھی نہیں نکلے، کیڑے مکوڑے اکثر کھدائی کرتے ہیں تو نکل آتے ہیں، وہ بھی نہیں نکلے، آخر کیا معاملہ ہے؟ تو میرے سے راہ نہ گیا، میں باہر آ گیا. 2-3 دن بعد نا میں نے ان سے بیٹے سے پوچھا یار حاجی صاحب کے ماشاءاللہ اچھے مال لگتے ہیں مجھے. کہتا کیا آصف بھائی کوئی محسوس؟ میں نے نہیں ویسے ہی میں اپنی انفارمیشن کے لیے پوچھ رہا ہوں. کہتا یار ان کی یہ میں آپ کو بتاؤں ان کے مالوں کا معاملہ ابھی تک یتیم بچے، بیوہ عورتیں، بوڑھے بزرگ آتے ہیں یار حاجی صاحب کہاں ہیں، 6 ماہ ہو گئے دوائی نہیں آئی گھر پہ. یار حاجی صاحب کہاں گئے، بچوں کے اسکول کی فیس نہیں دی انہوں نے، 6 ماہ ہو گئے ہیں یار، راشن نہیں پہنچا ہمارا. تو ایسے اعمال کرتے ہیں جو ان کے بیٹوں کو بھی نہیں پتہ. تو یہ اعمال کرنے دنیا کے لیے آپ صدقہ جاریہ آپ کہہ لیں. کہتے ہیں نا اتھے ہونے نے عملہ نال نپیڑے.
किसे नहीं तेरी ज़ात पूछनी। तो ये वाक़यात सुनवाने का मकसद सिर्फ़ इतना सा है कि हम लोग कुछ अपने आप को बदल लें। यहाँ पे हमने सारी ज़िंदगी नहीं गुजारनी, एक दिन इन्हीं कब्रों के नीचे हमने भी होना है, वहाँ पे फिर गहरा अंधेरा होगा। ये वो लोग हैं, इनसे मिलवाने का मकसद सिर्फ़ इतना सा है। ये इन लोगों ने अपनी आंखों से ये सारे वाक़यात देख रखे हैं, क्योंकि यही लोग कब्रों की खुदाई करते हैं, यही लोग दिन रात इस कब्रिस्तान में गुजारते हैं। तो इन लोगों से मिलवाने का सिर्फ इतना सा मकसद है। आसिफ भाई, कोई और वाक़या जो रात के अंधेरे में आप यहाँ पे गुज़र रहे हों, आप जा रहे हों, आपने देखा हो? ये बाबे बुल्ले शाह सरकार फरमाते हैं कि ए वेख मिट्टी दियां ढेरियां जिन्हां ते पे कख, इधरों गया कोई नहीं मुड़िया उधरों आए लख। ए लखां पे ने जनाब, ते इधरों गया कोई नहीं मुड़िया। ते वाकई इंज ही ने कि इंसान दे नाल सिर्फ इंसान नूं एक सबक हुंदा है वाकई जिहड़े ने जनाब कि इंसान जिंदगी गुजारन दा सबक हासिल कर लवे, और वाकई ਇਹਦਾ कोई मकसद नहीं हुंदा, ਜਾਂ हर किसी दे नाल वाकई पेश भी नहीं आते जनाब। तो यह ही मैं अपने वेखण वालियां नूं ते सुनन वालियां नूं नाज़रीन दसना चाहना वा कि लिहाजा जिहड़ा ना वाकई एक सबक ही है, और कुछ नहीं हैगा जे तुहाडियां मेरियां गल्लां ही। आसिफ भाई, कभी जिन्नों से, जिन्नात से, साए से, चुड़ैलों से आपका कभी कोई वास्ता पड़ा है? आपने देखे हो, किसी ने आपको आवाज़ दी हो? देखें जी, ये बातें जो है ना बुज़ुर्ग बताया करते थे। ये हमारे पास एक बुज़ुर्ग थे, वो बताते हैं कि मैं ना ये इधर हमारे पास एक गुमटी है, उधर सर कटा मैंने देखा। या अब्बा जी आते हैं रात को, वो बताते जी हज़रत ताहर बंदगी सरकार में गया हूँ, उधर शेर को झाड़ू फेरते हुए देखा है। तो ये बातें और लोगों से भी सुनने में आई हैं कि बताते हैं अभी तक शेर जो है ना सरकार ताहर बंदगी रहमतुल्लाह साहब के मज़ार पे झाड़ू कश है। तो वो शेर तो झाड़ू नहीं फेर सकता, वो जिन्नात की मखलूक ही है। तो वो जिन्नात जो है ना सरकार ताहर बंदगी के शागिर्द थे। 400 साल पुराना मज़ार है हज़रत ताहर बंदगी सरकार का इधर। तो हम उनकी समझ लें ज़ेरे निगरानी में काम कर रहे हैं, तो हमें तो उन्होंने कभी किसी को तंग करने ही नहीं दिया ना जी, क्योंकि हमारा मामला ऐसा है, हम दिल से साफ़ हो के इंशाल्लाह इनकी खिदमत के लिए हाज़िर होते हैं। और आप देखें उसके अलावा हम ये डेंगी मुहिम पे बेलौस काम कर रहे हैं। ये यहाँ से घास उतारना, बाहर फेंकना बेलौस, इसकी हमारी कोई सैलरी वगैरह भी नहीं है। तो लेकिन क्या है कि यार चलो आखिरत में अल्लाह पाक इसका अजर तो देगा ना, इधर नहीं तो। अच्छा सर, आप जैसे आपने मुझे 2-3 वाक़यात बताए हैं कि कब्र फुल गर्म हो चुकी थी, फिर बुज़ुर्गों के पेट पे आपका पाँव आया, उस वक्त आपके दिल की क्या कंडीशन होती है, आपके ज़हन में क्या चल रहा होता है? बात सुने कि जब कोई ऐसा वाक़या होता है ना, अल्लाह की तरफ में दिमाग में ये बात रहनुमा हो जाती है कि यार ये इस पे ज़रा गौर तो कर, ये क्या मामला है। वैसे तो जैसे कह लें कि हमने खाना पीना है, रूटीन के मामले हैं, इसी तरह काम पे आना है, काम करना है, ये रूटीन के मामले हैं हमारे लिए तो। लेकिन जो ऐसा मामला होता है ना अमल, उस पे तो खुदा पाक अल्लाह ताला बंदे के खुद ही ऑटोमेटिक ज़हन में डाल देता है। ये अब मैं आपको बताऊं, जब मेट्रो बन रही थी ट्रेन, यहाँ पर एक मज़ार था बाबा बोर्ड वाली सरकार, लिटन रोड चौक में, बोर्ड वाला चौक उसे कहते थे, उधर बाबा बोर्ड वाले का मज़ार था। तो मैं और एक मेरा कलीग थे, और हम शिफ्ट करने के लिए ना जनाब उसको रिमूव करने के लिए बाबा जी का मज़ार उधर से गए। जो बाक़ियात थे हमने तलाश करने थे। अब क्रेन से हमने ज़मीन की तह का अंदाज़ा लगा के क्रेन से डिच बनवाई उसकी। जब क्रेन का पूरा चप्पू आप कह रहे हैं कि 24 फुट गहराई पे चले गया, वो 2 मंजिला तकरीबन बन जाती है, वो 24 फुट गहराई पे वो चले गया, तो हमें अंदाज़ा हुआ कि गड़ा टूटा है, इधर ही होगी बाक़ियात। हम वो क्रेन के चप्पू पे बैठ के दोनों नीचे गए हैं, तो एकदम हम दोनों के मुंह से एक ही फ़िक्रा निकला है, कोई लिपट आई खुशबू, ऐसी खुशबू उस ज़मीन से रहनुमा हुई कि ये बहिश्त की खुशबुएँ हैं, इधर की नहीं है। तो मैं और मेरा साथ वाला दोनों बड़े परेशान। अव्वल तो ये वाक़ई शेयर नहीं करने चाहिए, लेकिन आपकी मोहब्बत है, आप आए हैं, आपने हमें वक्त दिया है, तो इसलिए अपने नाज़रीन के लिए, सुनने वालों के लिए मैं शेयर कर रहा हूँ
تو وہ ایسے خوشبو آئی ہے جیسے پھر ہم نے گڑھے نکالے اور باقیات جو باکس میں پیک کر کے ہم نے معافی مانگ کے بابا جی کو شفٹ کیا. تو اللہ کے ولیوں کی یہ نشانیاں ہوتی ہیں. آپ یہ کہتے ہیں یہ خوشبوئیں کچھ نہیں، یہ بات ہے. پہلے میرا ماننا بھی ایسے ہی تھا، جیسے اب بندے کو ساتھ بیتتی ہے، گزرتی ہے، پتہ لگتا ہے کہ یہ واقعی ہی ایسا ہوتا ہے. جاتے جاتے میرا آخری سوال ہے کہ جو مرد ہوتا ہے اس کی قبر کتنی گہری ہوتی ہے اور جو عورت ہوتی ہے اس کی قبر کتنی گہری ہوتی ہے؟ یہ جی دیکھیں، مرد اور عورت حکم تو شریعت میں یہ ہے، پاؤں بھار آپ بیٹھیں اور اوپر سے 1 گٹ اونچی ہونی چاہیے. وہ تقریباً ہائٹ بنتی ہے 3.25 فٹ، جو کہ ہم قبر کی کھدائی مرد ہو یا عورت ہو اس کی 3.25 فٹ ہی رکھتے ہیں. تو آپ کسی دن اپنے آپ کو صرف ایک کمرے میں بند کر لیجئے گا، لائٹ بند کر دینی ہے، اندھیرے میں خود کو محسوس کیجئے گا. اسی طرح ایک دن آنا ہے کہ ہمیں یہاں پہ دفنا کے واپس چلے جائیں گے سارے لوگ، اور ہم لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ سارے ہمارے رشتہ دار تھے، ہمارے جانے والے تھے جو اب جا چکے ہیں. اس وقت پھر ہمارا حساب شروع ہو جائے گا. تو اگر اچھے اعمال کریں گے تو یقیناً یہ قبر روشن ہوگی. اگر گناہ کرتے رہے تو پھر وہی حال ہوگا جو کہ ہوتا ہے. تو ان ویڈیوز کو بنانے کا صرف اتنا سا مقصد ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے اعمال کو درست کرنا ہے. ہم بھی انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کریں گے کہ ہم اپنے آپ کو درست کریں. جو ہمارے اندر خامیاں ہیں، جو گناہ ہیں، ان کی ہم معافی مانگیں اور اپنے آپ کو نیکی کی راستے کی طرف گامزن کریں. آپ لوگ بھی یہ عہد کیجیے گا اپنے آپ سے، تاکہ ہماری جو آخرت ہے وہ سنور جائے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک ہمیں آصف بھائی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جو ہمارے بڑے بزرگ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کے لیے فاتحہ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.